अस्सलाम नाज़रीन, मैं अस्कर चौधरी वॉल न्यूज़ नेटवर्क से आज लोरा में DPO एबटाबाद लेफ्टिनेंट कमांडर रिटायर यासर खान अफरीदी आए हैं। ये चूँकि सरज़मीन लोरा का नुमाइंदा चैनल है, जिसे सबसे पहले हम इन्हें वेलकम कहते हैं। बड़ी अच्छी यहाँ पर खुली कचहरी हुई है, खुल के गुफ्तगू भी हुई है और उन्होंने मुदल्लल जवाब भी दिए। तो पूछते हैं कोई डिस्ट्रिक्ट के बारे में। अस्सलाम सर, सबसे पहले वेलकम सर। थैंक यू वेरी मच जी, आपका बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने बुलाया मुझे अपने पास और फ़र्ज़ भी मेरा बनता है। मुझे खुशी हुई है लोगों से मिलकर। थैंक यू वेरी मच। सर कैसा लगा आपको लोरा? जब मैं ASP था बाराखो की साइड पे, मैं UT ASP होता था, तो इस एरिया का थोड़ा बहुत आइडिया था मुझे। जब मैं बाद में आया तो हर मुमकिन कोशिश की कि मैं जल्द से जल्द इस एरिया में जाऊँ और एक खुली कचहरी का मेरा मकसद होता है लोगों से मिलने, अच्छे लोगों को मार्क कर लें जो वाकई अपने इलाके का दर्द रखते हैं, उनको लेके साथ चलें ताकि इलाके में कोई बेहतरी हो सके। तो मैं तो बहुत खुश और कॉन्फिडेंट फील कर रहा हूँ। बहुत अच्छे लोग मुझे यहाँ नज़र आए हैं और इंशाल्लाह मैं अपना राब्ता उनके साथ जोड़ूंगा इस इलाके की बेहतरी के लिए। थैंक यू वेरी मच सर। सर चूँकि आप फोर्स से आए, मुल्क की सरहदों का दिफा करते हुए खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की बड़ी लंबी दास्तान है कुर्बानियों की दहशतगर्दी के खिलाफ। दहशतगर्दी का फेस तकरीबन काबू में आ चुका है। क्या समझिए आप बड़ा चैलेंज हमारे लिए क्या है? सर, दहशतगर्दी बिल्कुल काबू आ चुकी है हमारी। मैं अभी लास्ट जो मेरी पोस्टिंग थी गनू में थी, वहाँ उन इलाकों में भी दहशतगर्दी पे बहुत हद तक काबू पा लिया गया है। पाकिस्तान आर्मी की लीड थी, पुलिस के साथ सपोर्ट में थी और एक अच्छे एक्शन हमने वहाँ पे किए। बहुत जो नाम थे ख़त्म हो गए, कुछ पकड़े गए, कुछ मारे गए। लेकिन जो अभी आने वाले दौर में हमारा चैलेंज है वो ये है कि जो हमारे लेजिस्लेशन में जो कमियां हैं, जो CRPC को बेहतर कर सकते हैं या PPC को बेहतर कर सकते हैं, उनकी तरफ मैं सजेस्ट करूँगा कि फोकस किया जाए। रीज़न बीइंग के 1861 के कानून में अभी बहुत ज़्यादा तब्दीली की रिक्वायरमेंट है। दौर बदल चुका है, वक्त के तकाजे नए हैं। अब आजकल के दौर में यानी कि मेरी वीडियो की रिकॉर्डिंग, यानी कि मिसाल एक क्राइम होता है उसकी वीडियो मैं अदालत में पेश करता हूँ तो एक सेकेंडरी एविडेंस के तौर पे लिया जाता है, जबकि आजकल के दौर में ये मैं समझता हूँ कि इसको प्राइमरी एविडेंस होना चाहिए। ऐसे लेजिस्लेशन में थोड़ी बेहतरी आए, इसको चैलेंज किया जाए तो आवाम को ज़्यादा बेहतर रिलीफ मिलेगा वो टाइम। थैंक यू सर। चूँकि एक बड़ा चैलेंज हमें गालबन मंशियात का है और हमारी नौजवान नस्ल, आपने खुली कचहरी में भी उसके ऊपर गुफ्तगू की, उसके लिए क्या कर रहे हैं सर? सर हमने एट द प्रेजेंट पिछले महीने की 6 तारीख से हमने 6/11 से ड्रग फ्री हज़ारा पे एक मुहिम शुरू की और DG साहब हज़ारा का विजन था ये। उस पे एबटाबाद पुलिस ने, मैं बड़ा प्राउडली कहूँगा कि 113 kg के करीब हमने हेरोइन पकड़ी है, 308 kg के करीब हमने मंशियात चर्स पकड़ी है और इसी तरह शराब में भी बहुत ज़्यादा पर्चे हुए हैं। ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। हमारी कोशिश है कि हज़ारा के बाशऊर बच्चे हैं, पढ़े लिखे इलाका है, हम कभी भी नहीं चाहेंगे पुलिस के ये नशे के आदी हों, हमारी नस्ल इस चीज़ की तरफ ख़राब हो जाए। हम अपनी हर मुमकिन एफर्ट करेंगे कि जो ये कारोबार करने वाले हैं मौत का, उनको पकड़ें, हमारे इलाके छोड़ें या फिर अपने अंजाम को पहुँचेंगे। सर यहाँ पर क्वेश्चन भी एक रेज हुआ है, नो डाउट कि आपकी मजबूरी है। क्या कोई ऐसा तरीका हो सकता है कि 107 का वो जो है उससे जान छूट जाए इस खून की? पहली दफ़ा जब जी मैंने कलंदरा का लफ्ज़ सुना पंजाब पुलिस में तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि क्या चीज़ होती है कलंदरा। बाद में मुझे पता चला कि अंग्रेज़ इसको कैलेंडर कहते थे तो हमने उसको कलंदरा बना दिया। 107 भी एक कलंदरा है बेसिकली। अंग्रेज़ों के दौर का कानून है जिसमें वो ये करते थे, क्योंकि वो बाहर से लोग आए हुए थे तो उनको समझ आती नहीं थी लोकल डायनामिक्स की, तो वो क्या करते थे, दोनों को उस रात के लिए और रात में बंद कर देते थे कि तो ये दोनों अंदर बैठेंगे तो शायद आपस में राज़ी हो जाए। मैं समझता हूँ कि इसमें तब्दीली की ज़रूरत है। जो मज़लूम है वो आए और थाने में तो उसको 107 में नहीं बंद करना चाहिए, बल्कि जो जुल्म कर रहा है उसको बंद करना चाहिए। इस पे मैं अपने तौर पे ये एक पॉइंट जो आज रेज़ हुआ है और मैं हमेशा खुद भी इस पे सोचता था कि ये बड़ा गलत है, तो इस पे हम जो अभी क्राइम मीटिंग करेंगे मंथली, तो इसमें तमाम SHOs को ये क्लियर कट इंस्ट्रक्शन दे दी जाएगी इसको कैसे लेके चलना है। मैं अपनी तरफ से कर सकता हूँ वो
سر ہم اکثر دیکھتے رہتے ہیں آپ کے اقدامات کو بالخصوص فن ویلنگ ہوائی فائرنگ کے اوپر، کیا کچھ کنٹرول ہوا ہے سر اس سے؟ بہت فرق پڑا ہے. ہم لوگوں نے جو ریسنٹ مہمیں شروع کی ہیں، کمپینز شروع کی ہیں ایریل فائرنگ کے خلاف، فلیش لائٹس کا استعمال بہت زیادہ تھا شہر میں، ون ویلنگ کا استعمال تھا. میں اس میں ایک ریکویسٹ آپ کے ذریعے یہ ضرور کروں، جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ہمیں، کہ جتنی ذمہ داری ایک پولیس کی ہے ہوائی فائرنگ کو روکنے کی، ون ویلنگ کو روکنے کی، اس سے کہیں زیادہ ذمہ داری اس کے گھر والوں کی ہے، والدین کی ہے. گھروں میں کھڑا ہوا موٹر سائیکل چیخ چیخ کے بتا رہا ہوتا ہے کہ میں ون ویلنگ کے لیے تیار کیا گیا ہوں، لیکن اس کو لے کے جب بچہ نکل رہا ہوتا ہے گھر سے تو والدین اس پہ کوئی چیک نہیں رکھ رہے ہوتے. پھر جب اس کو نقصان ہو جاتا ہے تو وہ ڈیڈ باڈی روڈ پہ رکھ کر پولیس کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہوتا ہے. میں ریکویسٹ کروں گا والدین سے کہ دور ہر بندے کو اپنے بچے عزیز ہیں، وہ کوئی ریکویسٹ کرتے ہیں، فرمائش کرتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آسمان سے تارا بھی لا کے اس کو دودھ دے دوں تاکہ میرا بچہ خوش ہو. لیکن بعض چیزیں ان کی زندگی کے لیے، ایسے موٹر سائیکل جن کے موڈ گارڈ نہیں لگے ہوئے گھروں میں موجود کھڑے ہیں، اس سے کلیئر پتہ چلتا ہے کہ بچہ جو ہے ون ویلنگ کے لیے رکھا ہوا ہے. ان کو منع کریں، ان پہ نظر رکھیں. باقی ہوائی فائرنگ اس پہ ہم نے کافی کنٹرول حاصل کر لیا ہے. اس میں جو شادی ہال وغیرہ تھے ان کو ہم لوگوں نے اس میں ایف آئی آر دیے کہ جی اگر آپ کے شادی ہال سے ایف آئی آر ہوائی فائر ہوگا تو ہم آپ کو بھی ایف آئی آر دیں گے. اس کے علاوہ آتش بازی الاؤڈ ہے، لیکن آتش بازی میں بھی ایک اتنا بڑا ایشو ہے کہ اتنے بڑے بڑے بوم کے گولے انہوں نے آتش بازی کے نام پہ دیے ہوئے ہیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل غلط ہے. ہم نے بھرپور ایکٹیویٹیز میں شروع کی ہوئی ہے، بہت سی گرفتاریاں ہوئی ہیں. میں آج آپ کو ضرور بولوں کہ آج رات نیو ایئر نائٹ ہے، اگر جو بھی ہوائی فائرنگ کرے گا تو اس کا آغاز تھانے سے ہوگا. تو میں نہیں چاہوں گا کہ کسی بچے کا یا کسی بھی لڑکے کا یا کسی بھی فیملی کا سال کا آغاز پولیس تھانے سے ہو. تو اپنے گھروں میں رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ رہیں. یہ لمحات زندگی میں یادگار بنانے کے لیے ہوتے ہیں کہ ہم اس سال اپنے بہن بھائی ماں باپ سب بیٹھ کے ہم نے یہ ایکٹیویٹی کی اور یہ سال اس طرح ہم نے نئے سال کو مبارکباد کیا. نہ کہ آپ ایک فائر کریں اور وہ خاموش گولی جو ہے کسی کا قتل کر دے، کسی کا گھر اجاڑ دے. آپ کی ایک منٹ کی خوشی کسی کا گھر تباہ کر سکتی ہے. میری ریکویسٹ ہے آپ سب سے کہ دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سے عبادات کریں، اللہ سے مانگیں کہ آنے والا سال ہمارے لیے بہتر رہے، ہمارے ملک کے لیے بہتر رہے، ہمارے علاقوں کے لیے بہتر رہے. نہ کہ ہم 2-6-8 روپے کی گولی فائر کر کے اور کسی کا گھر اجاڑ دیں. سر مشکل وقت میں مشکل ٹاسک آپ نے چنا ہے، جو کرائسس ہے وبا کا، عوامی رابطہ مہم، اور یہ غالباً آپ کا 13واں وزٹ آج تھانہ لورا میں، کیا نتائج اس سے نکلے؟ سر جی بیسیکلی جو ایک ڈسٹنس ہے پولیس کا اور عوام کا، اس رابطہ مہم کے تھرو ہم اس ڈسٹنس کو کم کرتے ہیں. سب سے پہلے کرونا کا وبا تو ہے، اور یہ ایک ایسا نہیں ہے کہ یہ کل ختم ہو جائے گی یا پرسوں ختم ہو جائے گی. یہ ایک ہماری زندگی میں ایک سلسلہ جڑ گیا اور اس کے ساتھ ہم نے جینا ہے. اب ہم اپنے جو اچھے کام ہیں ان کو روک نہیں سکتے. لوگوں کے مسائل اپنی جگہ پر موجود ہوتے ہیں، اور پولیس کا کام ایسا ہے کہ پولیس کسی بھی وبا کو ختم کرنے کے لیے ہے. پولیس اگر وبا سے ڈر کے تھانوں میں بیٹھ گئی تو لوگوں کا، عوام کا کون خیال رکھے گا؟ تو ہماری قربانیاں اس میں شامل ہیں. بہت سے پولیس کے افسر اور جوان شہید ہوئے ہیں کرونا کے اندر. میرے ریسنٹلی ابھی ایک ڈی ایس پی شہید ہوئے ہیں، ایک ہیڈ کانسٹیبل شہید ہوا ہے کرونا میں، اور بہت سے بیمار بھی پڑے ہوئے ہیں. لیکن یہ ہمارا فرض ہے کہ کوئی کچھ بھی ہو، ہم نے لوگوں کے لیے نکلنا ہے اور ان کی مدد کرنی ہے. سر 2018 میں کوئی ایسی فریاد جس نے آپ کو جذباتی کر دیا؟ 2018 میں جی میں بنو میں تھا، ایز اے ڈی پی او تھا. یقین کریں کہ دہشت گردی نے جو وہاں پہ حالات برپا کیے تھے، جو معذور بچے دیکھے میں نے بموں میں جن کی ٹانگیں اڑ گئیں، ایسے بچے دیکھے جن کے ماں باپ دونوں مر گئے، وہ دنیا میں اکیلے رہ گئے. میں اپنی پاک فورس کو، آرمی کو سلوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے ان بچوں کو اپنی آغوش میں لیا، ان کی پرورش شروع کی، اور وہ ایک اچھے فیوچر کے ساتھ اس ملک میں دوبارہ اپنا رول پلے کرتے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں. وہ واقعی میرے لیے دکھ کے لمحے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس مشکل وقت سے ہمارے ملک کو نکال لی ہے، اور انشاءاللہ یہ ملک کا فیوچر بہت بہتر ہے. 2018 کے بعد 2028 اور 2030 میں اپنے لوگوں کو انشاءاللہ خوشی سے اس ملک کو پھلتا پھولتا ہوا دیکھوں گا. تھینک یو. آخری سوال سر، تحصیل لورا کے نوجوانوں کو کیا پیغام ہے؟
सिलोरा के नौजवानों के लिए मेरा स्पेशल मैसेज है कि जी मंशियात के ख़िलाफ़ दीवार बन के खड़े रहें। आप यंग जनरेशन है, आप खड़े होंगे तो सारे आपके साथ जुड़ के खड़े हो जाएंगे। आपके पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपकी सोसाइटी में बिगाड़ पैदा कर रही है, मैंने नंबर दिए है, मुझे व्हाट्सएप करें, मुझे मैसेज करें, मैं आपको रिस्पांस दूंगा उसके ऊपर। आप हमारा फ्यूचर है, आप इस मुल्क का फ्यूचर है, तो आप अगर एक्टिव होंगे तो सब ठीक रहेगा। मैं आपके साथ हूँ इस मामले में। थैंक यू वेरी मच। हम शुक्रिया अदा करते हैं DPO साहब का, और जो इन्होंने वक्त दिया और जो गुफ्तगू की। यकीनन लोरा के लोग बड़े बाशऊर हैं, और अब तक जो क्राइम रेट भी सामने है वो मेरे ख्याल में एबटाबाद के सारे थानों से थाना लोरा का क्राइम रेट यकीनन सबसे कम है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।